अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नावल्स उर्दू लाइब्रेरी चैनल। हाँ, जो मैं आपके नावल लिख रही हूँ उसका नाम है वानी और इसकी राइटर हैं आबदा मुनीर। तो इस नावल को शुरू करते हैं। शाह हवेली में रात के वक़्त ही जैसे सूरज निकल आया था, हर तरफ रोशनियों का सैलाब था जो उमड़ आया था। बरक़ी कमकमों से पूरी हवेली को सजाया गया था। पूरी हवेली अपनी जाहो जलाल से चमक उठी थी, क्योंकि आज का दिन आम दिन ना था। ना तो आज किसी की शादी थी और ना ही कोई वलीमा। इस हवेली को सजाने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ़ एक ही था। आज 4 साल बाद वो इस हवेली में वापस लौट रहा था, जो परदेस अपनी पढ़ाई के सिलसिले में गया था। अज़बक शाह, जो इस हवेली का सबसे हैंडसम, सबसे लाडला और सबसे खूबरू नौजवान था। हवेली के हर मकीन के दिल की धड़कन और आंखों का नूर आज अरसे बाद वापस लौटा था, और इसका इस्तकबाल इंतहाई शाहाना अंदाज में किया गया था कि हवेली की दरो दीवार तक इसकी आमद पर खिल उठी थी। एक बड़ी सी जीप हवेली के दियो कदामत गेट के सामने रुकी, जिसमें से स्याह चमकते बूट बरामद हुए और वो गाड़ी से उतरा। यूं लगा जैसे आसमान से कोई यूनानी देवता उतर आया हो। इसने अपने स्याह कोट के बटन अपनी सफ़ेद उंगलियों से बंद किए। एकदम से 9 साला नूर हरम इसकी टांगों से लिपट गई। अजबक ने बेख्तियार इसके घुंघराले लंबे बालों में अपनी उंगलियां नरमी से चलाईं और फिर नीचे झुककर अपने दोनों हाथों में इसका चेहरा थामा, और कुछ पल के लिए वो शॉक्ड रह गया। वो इतनी बड़ी हो गई थी। वीडियो कॉल में नूर हरम से बेपनाह खूबसूरत अजबक ने इसके सुर्ख सफ़ेद गाल बारी बारी चूमे और बेख्तियार इसे अपने सीने में भींच लिया। बहारें भी इसे मिलकर बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी। वो अपने चाचू को रोज़ वीडियो कॉल करती थी और इससे पूछती थी कि कब आ रहे हैं आप अजबक चाचू, और मेरे लिए लंदन से क्या ला रहे हैं। जिस पर अजबक मुस्कुरा कर से कहता, मैं पूरा लंदन ही उठाकर अपनी नूर हरम के लिए ले आऊँगा। आज वो अपने चाचू से मिलकर बेइंतहा खुश थी। इससे अलग होना हुई कहने लगी, चाचू आप तो बहुत ही ज़्यादा हैंडसम है, और लंदन की शफाफ आबो हवा ने आपको पहले से बढ़कर खूबसूरत बना दिया है। वो किसी मैच्योर इंसान की तरह बातें कर रही थी, जिस पर अजबक खिलखिलाकर हंसने लगा। इसके गाल में पड़ने वाला डिम्पल में अपनी उंगली घुसाई तो इसका डिम्पल मजीद गहरा हो गया। नूर हरम, आप किसी और को भी मिलने की इजाज़त देंगी या नहीं? पीछे से गुलफाम शाह ने इसे प्यार से पचकारा, जो कि इसके बाबा थे। बहारे नूर पीछे की जानी पलटी और कहने लगी, अजबक चाचू सिर्फ मेरे हैं, इन पर पहला हक बहारे नूर का है। अब आप बच्ची कुची मोहब्बत अजबक से समेट लें। ये कहते साथ ही वो एक साइड पर हुई और सब लोग हंसने लगे जो अजबक के इस्तकबाल के लिए खड़े थे। और फिर अजबक शाह बहुत सारी मोहब्बत और चाहते अपने घर वालों से समेटने लगा। सबसे पहले बाबा साईं हशमत शाह के गले लगकर इनकी शफकत और मोहब्बत समेटी। साथ में अम्मा साईं भी खड़ी थी, बार बार अपनी आंखों बार बार अपनी आंखों से आंसू पूछती। आज इनका बेटा बिलाखिर 4 साल बाद इनके सामने खड़ा था। वो पहले से बढ़कर हसीन और खूबरू हो गया था। कुछ देर के लिए तो वो अजबक शाह का चेहरा अपने दोनों हाथों में थामती अपने फरते जज्बात से देखने लगी, और फिर बेख्तियार से चूमने लगी और गले लगा लिया। अब मैं तुम्हें कहीं नहीं जाने दूंगी अजबक शाह। बहुत खाक छान ली तुमने परदेस की मिट्टी की। तुम्हारी ज़मीन तुम्हारी मुंतज़िर है। वादा करो कभी छोड़कर नहीं जाओगे। इनकी आंखों से आंसू रवा थे। अजबक ने अपनी उंगलियों की पूरों से इनके आंसू साफ किए। अब मैं कहीं नहीं जाऊंगा अम्मा साईं। आपका बेटा हर वक्त अब आपके सामने, आपकी नज़रों के सामने रहेगा। अजबक की आंखों में भी नमी आ गई। अम्मा के साथ खड़ी तहमीना भाभी को भी सलाम पेश किया। उन्होंने मुस्कुराते हुए सलाम का जवाब देने दिया। कहने लगी कि बहारे ने मेरा जीना हराम कर रखा है। चाचू कब आ रहे हैं, चाचू कब आ रहे हैं कि रट लगाई फिरती थी। अब शुक्र है कि इन सवालों से तो जान छूटेगी हमारी। ये कहते साथ ही मुस्कुराने लगी। नूर हरम ना जाने कहाँ गायब हो गई थी। बीजान भी अपनी व्हील चेयर धकेलती हुई वहां तक पहुंची थी। आंखों पर बड़ा सा चश्मा लगाए अपने लखते जिगर को देखा और हाथ फैलाए। अजबक झट से इनके आगे झुका और इन्हें गले से लगा लिया। अरे बाप को बाहर आने की क्या जरूरत थी अरे आपको बाहर आने की क्या जरूरत थी? मैं अंदर आने वाला था। मैं कहीं भागा थोड़ी ना जा रहा हूँ। हंसते हुए इनसे जुदा हुआ दादी जान ने इनकी बलाएं ले डाली। तुम्हें क्या पता कि तुम्हारी राह तकते तकते मैं अपनी बनाई गुम होती जा रही थी। अब तो कमबख्त नज़र भी धोखा दे गई है। जब जिंदगी के खूबसूरत इंसान देखने का वक्त आया था। आप परेशान ही ना हो, मैं आपकी ट्रीटमेंट अच्छे से करवाऊंगा और आपकी नज़र फिर से जवान हो जाएगी। अरे अब तो कब्र में जाने की उम्र है। जितना देखना मेरे लिए ज़रूरी है इतना मैं देख लेती हूँ। देखो तो सही मेरा शहरी बाबू कितना सोना लग रहा है। दादी जान का चेहरा दोनों हाथों में थामे अपने करीब तर करके देख रही थी। अजबक को इनकी मोहब्बत और अपनाइत अपनी रूह में उतरती हुई महसूस होने लगी थी। तो वो अपने
वो तो अपने थे जिनसे वो इतने साल जुदा रहा था। इसने ठान ली थी कि अब वो कहीं नहीं जाएगा, चाहे कुछ भी हो जाए। सबसे मिलने के बाद इधर उधर नजरें घुमाई, वो पटाखा नजर नहीं आ रही थी जो रोज सुबह सवेरे मुझे वीडियो कॉल करके मेरी नींद खराब करती थी। असबक का इशारा शायद सब लोग समझ गए थे, इसलिए खिलखिलाकर हंसने लगे। शायद वो कोई सरप्राइज तैयार कर रही थी अपने वीर के लिए। इसने तो नूर हरम भी दुम दबाकर भाग गई थी, और बिल्कुल ऐसे ही हुआ था। जैसे ही वो हवेली के अंदर दाखिल हुआ था, एकदम से फूलों की बरसात उसके ऊपर की गई थी, जैसे कोई दूल्हे का वेलकम करता है। सॉरी। वो मुस्कुराते हुए ऊपर घूरने लगा तो नूर हरम और महरोज हवेली की छत पर खड़ी इसके ऊपर प्लेटों से फूलों की बरसात कर रही थी। वो भागता हुआ सीढ़ियां फलांगता ऊपर जाने लगा। इससे मजीद इंतजार करना मुश्किल हो गया था। अपनी जान से प्यारी बहन और बेस्ट फ्रेंड को मिलने का वक्त हुआ चाहता था। वो इसके सामने आया तो कुछ लम्हे तो उससे नजरें नहीं हटी। वो इतनी प्यारी और मासूम सी दो लड़कियां जिनमें इनकी जान बसती थी, दोनों को ही अपनी दोनों बाहों में समेट लिया। अरे ये तो ज्यादती है नूर हरम, तुम अब दूसरी बार लाला के गले लग रही हो। इसने नूर हरम को छेड़ा था। असबक मुस्कुराता हुआ इनसे जुदा हुआ। महरोज की छोटी सी नाक पर चुटकी काटी तो वो सी करने लगी, कहने लगी, भाई अब आपकी आदत अभी नहीं बदली। वो कहने लगा, तुमने मुझे बड़ा तंग किया है, रोज मेरी नींद खराब कर देती थी मुझे फोन करके। अब देखना सुबह सवेरे रोजाना एक ही बाल्टी पानी की फेंकूंगा तुम्हारे ऊपर, फिर तुम्हें पता चलेगा कि नींद कितनी कीमती होती है। जी लाला, जानती हूँ आपकी नींद किस कदर कीमती है, क्योंकि आपको सोना देता ही कौन है। वो जरनाब की बच्ची रात भर आपको जगाए रखती है, इसलिए भी तो थोड़ी सी डांट बचा कर रखे ना। मगर वो तो आपकी लाडली है, बचपन की मोहब्बत, इसे भला क्यों डांटेंगे आप। मेरे रोज़न नाराज होने की एक्टिंग की। असबक शाह के चेहरे पर एक शरीर से मुस्कुराहट दौड़ गई। इसके नाम से दिल धड़कने लगा। वादा किया था इसने कि जब वो गाड़ी से उतरेगा तो सबसे पहले वो अपना चेहरा दिखाएगी, मगर इसका तो नामो निशान तक ना था यहाँ। वो इधर उधर कुछ तलाश करने लगा, जैसे इसे उम्मीद हो कि वो यहाँ कहीं छुप कर बैठी होगी। वो नहीं आई भाई। सफदर अंकल ने इसे आने की इजाज़त नहीं दी। महरोज ने बुरे मूड से कहा तो असबक के दिल में दर्द सा उठा। कोई बात नहीं, वो नहीं आई तो हम जाएंगे इनके घर, आखिर हमारा रिश्ता है इनसे खून का भी। और मेरी प्यारी बहना, तुम फिक्र ना करो, इस बार असबक शाह तुम दोनों सहेलियों को एक ही घर में रखने की ठान कर आया है। इन्हें जरनाब को असबक शाह के हवाले करना ही पड़ेगा, चाहे कुछ भी हो जाए, वो ठोस लहजे में बोला। महरोज और नूर हरम जोर जोर से हंसने लगी। देखते हैं लाला, असबक शाह की बात में कितना दम है और खून में कितना उबाल है। महरोज ने इसे चैलेंज करते नीचे को भागी थी। शाह हवेली में रात के 2 बजे थे, मगर यूं महसूस हो रहा था सुबह के 2 बजे हैं, क्योंकि नींद सबकी आंखों से कोसों दूर थी। असबक शाह की आमद ने सबके चेहरों पर जिंदगी और खुशी रमक कर दी थी। वह मर्दाना खाने में अपने दोनों भाइयों के बीचों बीच बैठा दिल में बेचैनी लिए सामने नागवारी से देख रहा था, जहाँ स्टेज पर एक रक्सा बहुत ही नाजेबा लिबास में पहने अपनी अदाओं से इसका दिल लुभाने की कोशिश कर रही थी। इसे इस वक्त सिर्फ जरनाम से मिलने की ख्वाहिश थी, मगर इसके भाई से ज़बरदस्ती यहाँ खींच लाए थे। वो नहीं आ सकी तो मैं से मिलने जा सकता था ना। उफ, अब मेरी खूब दुर्गत बनेगी इसके हाथों। वो देख सामने रहा था, सोच जरनाब को रहा था। ये 4 साल इसको सिर्फ मोबाइल स्क्रीन पर देखा था, रूबरू देखने की नौबत अभी तक नहीं आई थी। वो काली बाबा साईं से बात करेगा, वो जहन में जोड़ तोड़ करने लगा था। दिल इससे उजड़ने के ख्याल से ही सीना तोड़कर बाहर आ रहा था, मगर वो जब्त किए बैठा था, क्योंकि ये इसके दोनों भाइयों गुलफाम शाह और अरकम शाह की तरफ से इसका वेलकम गिफ्ट था, जो इसे ज़रा भी पसंद नहीं आया था। ऐसा नहीं था कि वो कोई साधु और शरीफ नफ्स इंसान था जिसका दूर दूर तक मौसीकी से कोई ताल्लुक ना था, बल्कि लंदन में तो इससे भी ज़्यादा नाजेबा लिबास पहने लड़कियां इधर उधर चहलकदमी करते इससे भी टकरा जाती थी, और इसकी दोस्ती भी बहुत थी इन सब से। मगर यूं महफिल में किसी औरत का रक्स करना जिस पर मर्द पैसों की बौछार कर रहे थे और शराब की बोतलें पीते उठा उठा के इसके साथ शरारत करने के मूड में आ जाते थे, इसे ये सब अच्छा नहीं लग रहा था। मगर इसके दोनों भाइयों ने इसे कस के पकड़ रखा था, वो भाग ना जाए इसलिए मरवतन बैठा रहा। तुम जानते नहीं कि अगर बाबा साहब को इल्म हो गया तो हमारी कैसी दुर्गत बनेगी। इसने इधर उधर बैठे अपने भाई अरकम शाह को झड़का था, जो इस सब की जड़ था, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा लाबाली और जोशीला किस्म का लड़का था। असबक शाह से पूरे 4 साल छोटा, और इसकी जवानी सर चढ़कर बोल रही थी। अरे अल्लाह, आप तो इतने बड़े होकर भी बाबा साईं से डरते हैं। वो तो ख्वाब खरगोश के मज़े लूट रहे होंगे, आपको क्या मालूम इस रक्सा पर मैंने कितने रुपए खर्च किए हैं और इसे यहाँ बुलवाया है, मगर आप तो इंजॉय करने की बजाय मुझे ही डांट रहे हैं। वो जैसे न रूठेपन से बोला था और असबक को ना चार खामोश रहना पड़ा।
اس نے اپنی ناک پر رومال رکھ دیا تھا کیونکہ شراب کی بو اسے بالکل بھی اچھی نہیں لگ رہی تھی، اور وہ شاہ خاندان کا سپوت تھا، مگر شراب سے اس کا دور دور تک واسطہ نہیں پڑا تھا، اور نہ ہی اس نے اس طرح کی سرگرمیاں سے لباتی تھی۔ شروع سے ہی پڑھائی میں دلچسپی تھی۔ ایم فل کرنے کے بعد پی ایچ ڈی کے لیے وہ لندن چلا گیا تھا۔ گاؤں میں بھی تعلیم کو لانا تھا کیونکہ گاؤں کے لوگ اور ان کے ریت و رواج تعلیم پر اتنا فوکس نہیں کرتے تھے، خاص طور پر عورتوں کو تو بالکل بھی گھر میں بٹھا کر رکھتے تھے۔ زرناب کو بھی میٹرک کے بعد گھر میں بٹھا لیا تھا، جو ازبک شاہ کو قطعاً منظور نہ تھا، مگر وہ مجبور تھا۔ مگر ازبک شاہ کی ہی ضد پر مہروز کالج جانے لگی تھی کیونکہ اس سے بھی ازبک کی دیکھا دیکھی پڑھنے کا شوق تھا۔ ازبک اس بار سوچ کر آیا تھا کہ گاؤں میں ہی ایک کالج کی بنیاد رکھے گا، تعلیم کو عام کرے گا، کیونکہ یہاں پر بہت زیادہ جہالت تھی۔ پرانے رسم و رواج گاؤں کی در و دیواروں سے چمٹے ہوئے تھے اور وہ ان کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنا چاہتا تھا، مگر یہ نہیں جانتا تھا کہ اس محفل میں وہ رواج سے پھر سے زندہ ہو جائیں گے اور وہ زندگی میں ایک ایسے دہرائی پر آ جائے گا کہ اس سے اپنی سب سے قیمتی چیز چھین جائے گی اور وہ کچھ نہ کر سکے گا۔ اچانک رحم خان لڑکھڑاتے ہوئے اٹھا، اور جو زرناب کا سوتیلا بھائی تھا، اور اس نے رقصہ کی سمت بڑھا اور وہ اپنے ہوش و حواس میں نہیں لگ رہا تھا، یوں جیسے اس پر ایک جنون سا سوار ہو چکا۔ وہ لڑکھاتے قدموں سے اس رقصہ کی طرف چھپٹا، ایسے ہی جیسے اتنے دنوں سے بھوکا کوئی حیوان اپنے سامنے شکار کو دیکھ کر اس پہ چھپٹتا ہے۔ وہ پیچھے اس کی بڑھنا کمر کے گرد اپنے بازو حائل کر گیا اور ایک جھٹکے سے اسے اپنے قریب کر گیا۔ وہاں موجود سب خانوں کے منہ کھل گئے، کیونکہ کوئی ایسی گستاخی ان میں سے نہیں کی تھی کسی نے، مگر ارحم خان، جس کی عمر کوئی 25-26 سال کے قریب تھی اور ارقم شاہ کے دوست ہونے کی حیثیت سے اور ان کے رشتہ دار ہونے کی حیثیت سے اس محفل میں مزے لوٹ رہا تھا، اسے جیسے کسی کی پرواہ نہیں تھی۔ اچانک اس نے اس رقصہ کو زمین پر لٹا دیا اور اس کے اوپر بھوکے شیروں کی طرح حملہ آور ہوا۔ اس کے لبوں کے ساتھ گستاخیاں ہی کرنے والا تھا کہ ازبک شاہ کا پارا 7ویں آسمان تک پہنچ گیا۔ وہ ایک دم سے دونوں بھائیوں کے درمیان میں سے اٹھا اور لمبے لمبے ڈگ بھرتا ارحم خان کو پیچھے سے ایک جھٹکے سے اپنے سامنے کیا۔ وہ لڑکھڑاتا ہوا ازبک شاہ کے روبرو کھڑا ہو گیا، اس کی آنکھوں میں جیسے خون اترنے لگا، کیونکہ اسے یہ مداخلت قطعی نہیں بھائی تھی۔ اس نے ایک زوردار مکہ ازبک کے منہ پر مارنا چاہا تھا، مگر ازبک نے پھرتی سے اپنا منہ دوسری جانب کر لیا اور ایک کس کے مکہ اس کے جبڑے پر جڑ دیا۔ اس نے اس بات کا بھی لحاظ نہ کیا کہ وہ زرناب کا بھائی ہے، کیونکہ اس کی غیرت یہ گوارا نہیں کرتی تھی۔ رحم خان لڑکھڑاتا ہوا زمین پر گرا۔ وہ بھی شاہ خاندان سے تعلق رکھتا تھا، پڑھا لکھا تھا، مگر اس طرح کی نازیبا حرکت بھرے مجمع میں بھلا کسے برداشت کر سکتا تھا؟ اس لیے اخلاقیات کی حدیں کراس کرنا پڑیں۔ ایک دم سے رنگین محفل کسی جنگ کے میدان میں بدل گئی اور رقصہ بالکل حواس باختہ سی ڈری سہمی ایک کونے میں جا کر چھپ گئی۔ ازبک شاہ کے دونوں بھائی بھی اس کے پیچھے آن کھڑے ہوئے اور ارحم کے قبیلے کے لوگ بھی اس کے ساتھ آئے تھے اور ان کے پیچھے آن کھڑے ہوئے، روبرو ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے۔ ازبک کا بس نہیں چل رہا تھا کہ مار مار کر اس کا بھرکس نکال دے، جو ایک کمزور عورت کو اپنے بس میں کرنا چاہ رہا تھا۔ وہ تو اس رقص کی محفل کے حق میں ہی نہیں تھا، مگر اس کے چھوٹے بھائی کی ضد تھی اور اس کا انجام اب شاید سب کو بھگتنا پڑے گا، کیونکہ جب دو مخالف قبیلے کے خان آپس میں ٹکراتے ہیں تو فیصلہ بندوقیں کرتی ہیں اور زبان کی بجائے گولیاں چلتی ہیں۔ اچانک ارحم خان نے اپنی جیب میں سے پستول نکالا اور ازبک پر تان دیا۔ وہ شراب کے نشے میں تھا، اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھا تھا۔ ازبک بغیر ڈرے اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا، کہنے لگا، ہمت ہے تو گولی چلاؤ، میں بھی تو دیکھوں صفدر خان کے سپوت میں کیا اتنی جرأت ہے کہ ازبک شاہ کا سینہ چیر سکے۔ ازبک نے جیسے ہی اسے چیلنج دیا تھا، وہ زور سے کھلکھلا کر ہنسنے لگا، اور اب بات اس کی غیرت پر آ گئی تھی۔ وہ کیسے پیچھے ہٹ سکتا تھا؟ ویسے بھی جب حلق کے اندر شراب کا جام منڈیلا جا چکا ہو تو دماغ کی بتی بجھ جاتی ہے۔ اس نے آؤ دیکھا نہ تاؤ ایک گولی پستول سے نکلی اور ازبک کی بائیں کلائی کے اندر گھپ گئی۔ سفید کرتے کے اندر سے سرخ مایہ بھل بھل باہر نکلنے لگا اور ازبک کے بھائیوں کی آنکھوں میں خون اتر گیا۔ معاملہ بات چیت سے اب بہت آگے بڑھ گیا تھا۔ ازبک کو اندازہ نہیں تھا کہ اس کی یہ للکار ارحم خان کو بھڑکا دے گی اور وہ اس قدر بے وقوفی پر اتر آئے گا، مگر یہ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ اس کا چھوٹا بھائی ارقم شاہ ارحم خان سے زیادہ لابالی ہے۔ وہ اپنے جان سے پیارے بھائی کو خون میں لت پت کیسے دیکھ سکتا ہے؟ اس نے اپنی جیب سے پستول نکالا، اس سے پہلے کہ ازبک شاہ پلٹ کر اپنے بھائی کو روکتا، ایک گولی پستول سے نکلی اور ارحم شاہ کا سینہ چیرتی ہوئی چلی گئی، اور یوں موسیقی کی محفل کا اختتام ہوا۔ کیونکہ دھنیں بجانے والے اپنے اپنے بینڈ بازی اٹھا کر سرپٹ بھاگ گئے تھے، یہ قیامت خیز منظر دل گردے والے لوگ ہی دیکھ سکتے تھے۔ ازبک کو اپنی دنیا تاریک کو نظر آنے لگی تھی۔ اف، یہ کیا کر دیا ارقم شاہ نے؟ اس کی آنکھوں کے سامنے جیسے اندھیرا سا چھانے لگا تھا۔ ہاسپٹل کے پرائیویٹ روم میں جب اس نے آنکھ کھولی تو خالی خالی نظروں سے چھت کو گھورنے لگا۔ ایک لمحے کے لیے اس کی بائیں کلائی میں درد کی لہر اٹھی اور اس کی درد کے ساتھ ہی سارے مناظر اس کی آنکھوں میں بیدار ہو گئے۔ وہ ایک جھٹکے سے اٹھا اور اپنے ہاتھ میں لگی
ड्रिप्स को उतार कर फेंका क्योंकि वो जानता था क्या मामले की किस कदर संगीन हो गया होगा। हॉस्पिटल रूम बिल्कुल खाली था। वो फर्श पर नंगे कदम चलता हुआ दरवाजे के पास पहुंचा तो अचानक ही दरवाज़ा खुला और नूर हरम भागती हुई आई और इसकी टांगों से लिपट गई। वो थर थर कांप रही थी। अजबक ने झुककर इसके सर पर प्यार किया, तशवीश से कहने लगा, बाकी सब कहाँ हैं? अरकम शाह कहाँ है? मुझे इससे मिलना है। मगर से पहले कि बहारे नूर को जवाब देती इसकी आंखें छलकने लगी। अरकम चाचू घर से भाग गए हैं। शायद दादा जान ने इससे घर से भागने को कहा है। हमने छुप कर सुना था। वो कह रहे थे कि जब तक मैं ना कहूँ तुम घर वापस ना आना। वो रोते हुए सारा माजरा बयान कर रही थी। अजबक शाह ने ठंडी सांस भरी। मतलब अरकम शाह को अभी कुछ नहीं हुआ था, मगर वो जानता था कि सफदर खान अपने बेटे की मौत को यूं ही बेमौल नहीं होने देगा। और जरनाब, उफ, इससे क्या जवाब दूंगा मैं? अजबक शाह की आंखों में अरहम खान को गोली लगने का मंजर उबने लगा तो उसने जोर से अपनी आंखें बंद कर ली। इससे पहले कमरे से निकलता एकदम से तहमीना भाभी और जहां आरा कमरे में दाखिल हो गई। जहां आरा अजबक के सीने से लगी, फुट फुट कर रोने लगी। अम्मा साईं, मैं बिल्कुल ठीक हुआ, मुझे बताएं कि अरकम कैसा है? वो ठीक तो है ना? इसने बहुत बड़ी बेवकूफ़ी कर दी है। इसी बात से मैं डरता था, मगर न जाए इस कबीले की रवायत कभी भी ना बदलेंगी। वो अफसोस से अम्मा के गले लगते हुए कहने लगा, जहाँ जहाँ आरा बेगम इसी से जुदा हुए ये कहने लगे कि आज पंचायत का फैसला आना है। तुम्हारे बाबा जान और बड़े भाई गुलफाम शाह वहीं मौजूद हैं। न जाने अब क्या क़यामत टूटेगी हम पर। मगर अम्मा साईं, हमला पहले अरहम खान ने किया था, गलती इनकी थी। नहीं बेटे, जो मरा है वो अपना बदला ज़रूर लेगा। तुम नहीं जानते सफदर खान के खून में कैसा उबाल उठ रहे हैं। इससे अपने बेटे के जनाजे के गम से ज़्यादा अपनी अना और गैरत का जनाजा उठने का गम ज़्यादा है, और वो इस गम का मदावा ज़रूर करने आएगा। तुम इसे नहीं जानते। मुझे यूँ लग रहा है जैसे हमारी ज़िंदगी में बहुत बड़ा तूफ़ान आने वाला है। अम्मा साया ज़ोरकतार रो रही थी। मैं सब संभालूंगा, फ़िक्र ना करें। मैं भी वहाँ अभी जाऊंगा, देखूं तो सही कि इस गांव के नेक बुजुर्ग क्या फ़ैसला करते हैं। जहारा कहने लगी कि अभी तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है, तुम यही रुको, तुम्हारे बाबा सब संभाल लेंगे, तुम इन पर भरोसा रखो। मगर अजबक की जान तो जैसे सूली पर अटकी हुई थी। वो अपने ज़हन में जोड़ तोड़ कर रहा था इस मसले का क्या हल निकाला जाए। इसे अरहम खान की मौत का बेपनाह अफसोस था, और जरनाब का भाई होने की हैसियत से वो जानता था कि वो किस तकलीफ में होगी। काश वो इसके पास जा सकता, इसे बता सकता कि मामला क्या था असल में, मगर वो सोच कर रह गया। वैसे भी जख्म अभी ताज़ा था, बार बार चक्कर आ रहे थे, कमजोरी भी हद से सवार थी, खून बहुत बह चुका था। बेड पर नढाल सा वो होकर गिर पड़ा और अपने माथे को उंगलियों से सहलाने लगा। नूर हरम इसके पहलू में बैठी इसका हाथ थाम लिया। ज़ोरकता रोए जा रही थी। इसे अपने चाचा को इस हालत में देखना बहुत बुरा लग रहा था। मेरी गुड़िया, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम क्यों परेशान हो रही हो? देखो मैं जिंदा सलामत हूँ, बोल सकता हूँ, हंस भी सकता हूँ। अजबक इसे तसल्ली देने लगा, मगर बहारी के इसके आंसू कम ही नहीं हो रहे थे। कहने लगी, मैं जानती हूँ क्या होगा चाचू। अरे मेरी नन्ही परी, क्या जानती है, सब कुछ ठीक हो जाएगा। अजबक से तसल्ली देने लगा, जो ना जाने किस सोच में खोई हुई थी। कुछ भी ठीक नहीं होगा। पिछले साल जब आप लंदन में थे तब भी यहाँ गांव में एक बहुत बड़ा भूचाल आया था, क्योंकि इस गांव में अगर कोई खान कत्ल कर दे तो इसका खमियाजा मकतूल के सारे खानदान को भुगतना पड़ता है। अजबक शाह इस नन्ही सी लड़की की इस कदर संजीदा बात पर जैसे सकते में आ गया। अरे गुड़िया, आप तो बहुत समझदार वाली बातें करती हो। लगता है जो चॉकलेट्स मैंने आपको वहां से भेजा था वो खाकर आपका दिमाग बहुत चलने लगा है। अजबक शाह ने नूर हरम की बात की संगीनी कम करने के लिए हल्के फुल्के अंदाज में कहा, जो अजबक शाह की बात पर बिल्कुल भी नहीं हंसी थी, बल्कि किसी गहरी सोच में गुम थी। वो लाठी के सहारे जैसे ही हवेली में दाखिल हुआ, हर तरफ सन्नाटा था, यूं जैसे मौत सफदर के घर नहीं बल्कि यहाँ होगी हो। एकदम से झुरी झुरी सी ली। आज वो तीसरे दिन डिस्चार्ज होकर आया था। ना जाने पंचायत ने क्या फैसला किया था, वो इस बात से बेखबर था। हॉस्पिटल इसके पीछे सिर्फ गुलफाम शाह ही आया था। बहुत खामोश और संजीदा लग रहा था। अजबक ने अकम शाह के बारे में पूछा तो कहने लगा कि वो अभी तक घर नहीं आए। तो फिर परेशानी किस बात की है? इंशाल्लाह सब कुछ ठीक हो जाएगा। हम कानूनी कार्रवाई करेंगे और ये साबित करेंगे गलती राहम खान की थी। अरकम ने तो बस दफा किया था। राहम मुकम्मल तौर पर नशे में था। इसने मेरी जान लेने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। ये तो मेरी अपनी किस्मत थी कि मुझे गोली सीने की बजाय बाजू में लगी। हमारा केस मजबूत है, अरकम शाह को कुछ नहीं होगा। मैं अपने भाई के लिए आखिरी दम तक लड़ूंगा। अजबक शाह ने गुलफाम शाह के कंधे पर हाथ रखकर तसल्ली दी थी, मगर गुलफाम के शाह के चेहरे की संजीदगी बरकरार रही थी। कहने लगा, भाई बातें घर में जाकर करेंगे। भाई अभी आप यहाँ से चले। और अब जब वो हवेली में आ गया था तो हर तरफ हू का आलम था। नामा साईं इसके इस्तकबाल के लिए थी, और बहारे नूर वो भी ना जाने कहाँ गायब थी। और ये महरोज की बच्ची, इसे तो मैं देख लेता हूँ, मजाल है जो अपने भाई को पूछने तक हॉस्पिटल आई हो। वैसे तो बड़ी मोहब्बत का दावा करती है। इससे पहले कि वो ऊपर जाने वाली सीढ़ियों पर कदम रखता, अचानक ही गुलफाम शाह ने इसका रास्ता रोक लिया और कहा, अभी आप बाबा जान के कमरे में आए, कुछ बात करनी है।
पहली बार अजबक शाह का माथा ठनका था और इसे कुछ बहुत गलत होने का एहसास चारों तरफ से घेरने लगा। गुलफाम भाई, अरकम ठीक तो है ना? आप मुझसे झूठ तो नहीं बोल रहे? मुझे बताएं वो कहाँ है? अजबक शाह की तशवीश बढ़ती जा रही थी। अरकम बिल्कुल ठीक है और वो बिल्कुल महफूज है, क्योंकि इस कबीले के रिवाज के मुताबिक कत्ल करने का खमियाजा कातिल को नहीं बल्कि इसके घर वालों को भुगतना पड़ता है, ख़ास तौर पर इस घर की। गुलफाम शाह, अभी मैं ज़िंदा हूँ तो मैंने कहा था ना कि अजबक शाह को मेरे कमरे में लेकर आओ, और तुम खुद ही इसके बड़े बनकर जो मुंह में आ रहा है बोले जा रहे हो। हशम शाह पूरे जलाल के आलम में अपने कमरे के दरवाजे के पास खड़े थे और गुलफाम शाह की बात मुकम्मल होने से पहले ही इसके लबों में दम तोड़ गई। इसने सर झुका दिया और अजबक शाह को लगा जैसे इसकी छठी हिस्स इसे किसी बहुत ही बुरी खबर से नवाजना चाहती है। वो जल्दी से अपने बाप हशम शाह के रूबरू जाकर खड़ा हो गया। बाबा साईं, आप मुझे पहले मत भिजवाएं, जो भी बात है मुझे अच्छी तरह से बताएं। आखिर क्या हुआ है? फैसला कोई मुझे कुछ बता भी नहीं रहा, और घर की औरतें कहाँ हैं? वो इर्द-गिर्द खामोश हवेली को देखने लगा। तुम मेरे कमरे में अजबक शाह कमरे में बैठकर बात करते हैं। हशम शाह ने अजबक शाह की बात को नजरअंदाज करके कमरे की तरफ इशारा किया। वो और खुद भी अंदर चले गए। अजबक शाह अंदर आया तो दरवाज़ा बंद कर दिया। इसका दिल सीने के अंदर इतनी ज़ोर से धड़क रहा था जैसे अभी सीना तोड़कर बाहर आ जाएगा। अजबक शाह, तुम पूरे 4 साल परदेश रहे हो, मगर तुम इस खानदान और इस कबीले की रवायतों से अच्छी तरह वाकिफ़ हो, और तुम ये भी जानते हो कि सफदर खान कोई आम इंसान नहीं, वो हमारी ही टक्कर का है और इसका जवान बेटा मरा है। तुम्हें क्या लगता है कि अरकम के फरार होने के बाद वो हमारे खानदान का पीछा छोड़ देगा? इसलिए मैंने अपने कबीले की रवायतों को बरकरार रखते हुए पंचायत के फैसले के आगे सर झुका लिया, क्योंकि इसी में हमारी बका है। मेरे बेटे मेरा बाजू है, मेरी नस्ल को आगे बढ़ाने का जरिया है। मैं अपने किसी भी बेटे की कुर्बानी देकर अपनी नस्ल की जड़ें नहीं काटना चाहता। इसलिए पंचायत के फैसले के मुताबिक रहम खान के कत्ल के बदले उन्होंने वानी का मुतालबा किया था, और मैं ना चाहते हुए भी ये सब करने पर मजबूर हो गया। नहीं बाबा साईं, बस आपने ये बात अपने मुंह से निकाली भी कैसे? भाड़ में जाए पंचायत और भाड़ में जाए इस कबीले की रीत और रवाज। खबरदार, जो मेरे खानदान की किसी औरत की तरफ किसी ने देखा भी तो। बाबा साईं, मैं आपकी बहुत इज्जत करता हूँ, मगर आज आपकी बात ने मुझे बहुत दुख पहुंचाया है कि आप इस घर की औरतों को इतना बेमोल समझते हैं। अजबक शाह का चेहरा शिद्दत जज्बात से सुर्ख पड़ चुका था। इसका बस नहीं चल रहा था कि अपनी जान से अजीज बाप के सामने कैसे ऊंची आवाज रखे। मैं देखता हूँ कि कौन हमारी हवेली की दहलीज पार करेगा। इन्हें मेरी लाश पर इससे गुजरना होगा। मुझे अफसोस हो रहा है कि आपने अपने बेटे को बचाने के लिए अपनी बेटी की कुर्बानी देने की हामी भर ली, मगर मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने दूंगा। अजबक शाह, ठंडे दिमाग से सोचो। वैसे भी महरोज का रिश्ता मैं वही करने का सोच रहा था। जुबैर खान अच्छा लड़का है, और तुम तो जानते हो कि कब से सफदर खान मेरे ही भाई की जायदाद पर काबिज होकर बैठा है। अच्छा है, अब दुश्मनी दोस्ती में बदल जाएगी। हशम ने अजबक शाह का गुस्सा ठंडा करना चाहा। बाबा साईं, आप महरोज के लिए जुबैर का रिश्ता भी सोच अब आप महरोज के लिए जुबैर का सोच भी कह सकते हैं। वो अनपढ़ जाहिल शादीशुदा। मुझे अफसोस है आपकी सोच पर। मैं अपनी बहन को किसी कीमत पर इनके हवाले नहीं करूंगा। मेरा रास्ता छोड़ें। ये कहते ही अजबक दरवाज़ा खोलकर जोर से बंद करता हुआ बाहर की जानिब भागा। इससे अपना जख्म और अपनी तकलीफ भूल गई और हामता हुआ सीढ़ी चढ़ने लगा। न जाने का ने ये बात सुनी होगी तो वो तो रो रो कर पागल हो चुकी होगी, मगर मैं इसे इस सब की भीड़ नहीं चढ़ने दूंगा। मेरी मासूम बहन को कुछ नहीं होगा। किसी में इतनी हिम्मत नहीं कि अजबक शाह के होते हुए इसके घर की इज्जत पर कोई आंख भी उठाकर देखे। वो दिमाग में सोचता हुआ तेज तेज सीढ़ियाँ फलांगने लगा। महरोज के कमरे में बगैर दस्तक देकर गया कमरा खाली था। यकीनन वो छत पर लगे झूले पर बैठी रो रही होगी। इसे रह रह कर बाबा साहब पर अफसोस हो रहा था। वो इस फैसले पर कैसे सर झुका सकते थे भला? मगर ये वक़्त इन सब बातों का सोचने का नहीं था। वो जल्दी से छत पर गया। झूले पर वो गुमसुम सी बैठी थी, झूला झूल रही थी। अजबक जल्दी से झूला रोक कर इसके घुटनों में बैठा। इसके दोनों गालों अपने हाथ रखे। बहारे नूर, मुझे बताओ महरोज कहाँ है? वो अपने कमरे में भी नहीं है, हॉस्पिटल में भी नहीं है मुझे पूछने। क्या वो मुझसे इस कदर रूठ गई है कि अपने भाई का सामना भी नहीं करना चाहती? इधर आओ, मुझे बताओ वो कहाँ है? मुझे ले चलो इसके पास। वो बहारे का हाथ पकड़ता हुआ पागलों की तरह से घसीटते हुए जाने लगा। बहारे ने अपने नन्हे हाथों से इसका हाथ मजबूती से थाम लिया और अजबक एकदम से ठटक कर रह गया। वापस घुटनों के बल बैठा। नूर हरम की आंखें बिल्कुल बेनूर हो चुकी थी। जैसे अजबक चाचू इससे ले गए हैं वो इससे ले गए हैं। कल रात को ही आपने बहुत देर कर दी। वो जाते वक्त भी सिर्फ और सिर्फ आपको पुकार रही थी, मगर इस खानदान के जालिम मर्दों ने मेरी मासूम फुप्पो को अपनी रवायत के भीन चढ़ा दिया। ये भी ख्याल ना किया कि वो कितनी अलग थी और वो कितनी अच्छी थी, और वो जुबैर खान से नफरत करती हैं। क्या वो ये सब कुछ डिजर्व करती हैं? बिल्कुल भी नहीं। नूर हरम खोए खोए से अंदाज में बोले जा रही थी। इसकी आंखें शायद आंसू बहा बहा कर मजीद बहने से इनकारी थी, और अजबक को लगा जैसे ज़मीन आसमान की गर्दिश थम गई हो, जैसे सूर में
پھونک دیا گیا ہو اور بس قیامت آنے کا نگارہ بجا دیا گیا ہو۔ اسے لگا جیسے اس کا بازو نہیں بلکہ پورا جسم مفلوج ہو چکا ہو، اور جب وہ اسے سب کا مطلب سمجھا تو بالکل پاگلوں کی طرح سیڑھیاں پھلانگتا نیچے آیا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا، ساری دنیا کو آگ لگاتے شروعات سے اپنے باپ اور بھائیوں سے کرے۔ وہ جلدی سے کمرے میں آیا، الماری کھولی، آدھے کپڑے نیچے گر گئے اور بالآخر سے وہ چیز مل گئی، اس کی پسٹل جو اس نے کبھی نہیں چلائی تھی، مگر آج صحیح وقت تھا اسے چلانے کا۔ آج جو بھی اس کے سامنے آئے گا وہ اسے بغیر سوچے سمجھے مار دے گا۔ اس کی آنکھوں میں خون اتر رہا تھا۔ کمرے سے باہر نکلا، سامنے حشمت شاہ کھڑے تھے۔ ازبک شاہ، جتنی آگ تمہارے اندر بھڑک رہی ہے اس سے زیادہ کہیں آگ میرے اندر ہے، مگر ہمیں پنچایت کے فیصلے کو ہر صورت ماننا پڑا۔ ہم اپنی روایت سے پیچھے ہٹنے والے لوگ نہیں ہیں۔ بابا صاحب میرے رستے سے ہٹ جائیں، میں آپ کو اس فیصلے کو قبول کرنے پر کبھی معاف نہیں کروں گا۔ آپ نے میری معصوم بہن کی قربانی دی جس کا کوئی گناہ نہیں تھا، اور گناہ گار جو ہے چوہے کی طرح بل میں گھسا ہوا ہے، میں آج کسی کو بھی معاف نہیں کروں گا، میرے رستے سے ہٹیں۔ ازبک شاہ، تم یہ بات بھول رہے ہو کہ اس نے صرف تمہاری جان بچانے کے لیے اس پر وار کیا تھا جسے تم چوہا بول رہے ہو۔ اور بابا صاحب، آپ بھی یہ بات بھول رہے ہیں کہ آپ نے ایک بے قصور کو بلی چڑھایا ہے۔ آپ سے اس کا حساب کتاب خدا تو بعد میں کرے گا، مگر میں پہلے کروں گا۔ پہلے میں مہروز کو لے کر آ جاؤں، اور اگر اس کا ایک بھی بال بیکا ہوا تو میں ازبک شاہ ولد حشمت شاہ آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ خان اور شاہوں کی اینٹ سے اینٹ بجا کر رکھ دوں گا، کیونکہ مہروز میرے لیے کیا اہمیت رکھتی ہے اس کا اندازہ شاید ابھی آپ کو نہیں ہوا۔ تو سن لو ازبک شاہ کہ تم جس لڑکی کا خواب اپنی آنکھوں میں سجائے بیٹھے ہو وہ بھی تمہیں نہیں ملے گی۔ اس حویلی سے باہر قدم نکلنے سے پہلے اس بات کو ذہن میں رکھنا کہ بہن کی خوشی کے لیے تمہیں اپنی محبت کو قربان کرنا ہوگا، کیونکہ اگر تم مہروز کو واپس لاؤ گے تو وہ زرناب کو اس گھر کی بہو کبھی نہیں بنائیں گے۔ ازبک کے قدم ایک دم مجمد ہوئے، پلٹ کر اپنے بابا کو دیکھا جو فیصلہ باپ بن کر نہیں بلکہ ایک جواری بن کر رہے تھے۔ بابا سائیں، ازبک اتنا بغیرت نہیں کہ اپنی معصوم بہن کو سولی چڑھا کر اپنے سر پر صحرا سجا لے۔ اگر زرناب کو میں اس وجہ سے کھوتا ہوں تو مجھے کوئی دکھ نہ ہوگا، مگر اپنی بہن کو میں کسی بھی قیمت پر وہاں نہیں رکھ سکتا۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ گھر سے نکل گیا، اور حشمت خان کو لگا آج ان کا بیٹا ان سے بھی بڑا ہو گیا ہے، جلال میں بھی اور طاقت میں بھی، اسے کوئی روک نہیں سکتا۔ یہ جنگ بندی نہیں تھی بلکہ اصلی جنگ کا اعلان تھا۔ ازبک شاہ صفدر خان کی حویلی کے سامنے اپنی جیب روکتا نیچے اترا، اس کی آنکھوں میں خون بھی اتر رہا تھا۔ آج وہ سب کو جلا کر راکھ کرنے کا ارادہ کر کے آیا تھا۔ پورے 12 گھنٹے ہو چکے تھے مہروز کو ادھر آئے ہوئے، نہ جانے ان ظالموں نے میری معصوم بہن کے ساتھ کیا کیا ہوگا۔ اس سے آگے وہ سوچنا بھی نہیں چاہتا تھا، مگر دماغ میں یہ سوال تھوڑے کی طرح برس رہا تھا، کیا وانی میں آئی لڑکی کے ساتھ نرمی والا سلوک کیا جا سکتا ہے؟ اور اس کا جواب ازبک کے چہرے کی سرخی مزید بڑھا جاتا تھا۔ گارڈز نے اس کا رستہ روکنے کی کوشش کی جو حویلی کے باہر پہرا دے رہے تھے، مگر ازبک نے اپنا پستول اس کی کن پٹی پر رکھا، کہا جان پیاری ہے تو ہٹ جاؤ سامنے سے، ورنہ پستول سے گولی نکالنے میں 1 سیکنڈ بھی نہیں لگتا۔ وہ تھر تھر کانپنے لگا اور پیچھے سے ہٹ گیا۔ ازبک حویلی کے اندر داخل ہو چکا تھا اور زور سے دھڑا۔ اس کی لڑکات سن کر جو جہاں کھڑا تھا وہیں سہم گیا۔ میں ازبک شاہ آج اپنی بہن کو یہاں سے لے کر جاؤں گا، اگر کسی مائی کے لال میں ہمت ہے تو روک کر دکھائے مجھے۔ سامنے کھڑے صفدر خان اور اس کا بیٹا زبیر خان اپنی مونچھوں کو تاؤ دے رہا تھا۔ قدم قدم چلتا ازبک شاہ کے روبرو آئے۔ تمہیں کیا لگتا ہے کہ ہم بندوقوں اور ان للکاروں سے ڈرنے والے لوگ ہیں؟ جو کچھ تمہارے بھائی نے کیا ہے اس کے بعد میں بھی تمہاری اتنی ہمت کہ تم اس حویلی میں قدم رکھا اور پنچایت کے فیصلے کو چیلنج کیا۔ مگر تم اب آ ہی گئے ہو تو تمہیں خالی ہاتھ نہیں لوٹائیں گے ہم۔ جاؤ اور لے جاؤ اپنی بہن کو، وہ اب میرے کسی کام کی نہیں رہی۔ زبیر خان نے اس قدر سرد لہجے میں کہا کہ ازبک کے جسم کی ہڈیاں چٹکنے لگی۔ کیا کیا ہے تم نے میری بہن کے ساتھ؟ خبیث بھیڑیے، اگر اس کے جسم پر ایک خروش بھی آئی نہ تو میں تمہاری ہستی مٹا کر جاؤں گا۔ ارے میں نے تو اسے ہاتھ تک نہیں لگائے، وہ بالکل انچھوئی ہے ابھی تک، ورنہ میرا ارادہ تو اس کے ساتھ بہت کچھ کرنے کا تھا، مگر زبیر نے ایک سرد آہ بھری، ہمارا بدلہ مکمل ہو چکا ہے، تم اسے لے جاؤ یہاں سے۔ اس نے بات مکمل کی تو ازبک بجلی کی تیزی سے سیڑھیاں پھلانگتا ہوا اوپر گیا، اور اس کا دل نہ جانے انجانے وسوسوں میں گر چکا تھا۔ ایسا نہیں ہو سکتا تھا کہ اس درندے نے میری بہن کو کچھ نہ کہا ہو۔ مہروز مہروز، پوری حویلی ازبک کی اس یک لفظی پکار پر سہم سے گئی، اور پھر ایک کمرے کا دروازہ کھلا اور وہ اسے مل گئی۔ یوں لگا جیسے وہ اگلا سانس تک نہ لے پائے گا۔ کمرے کے فرش کے بیچوں بیچ وہ بے جان سا وجود آڑا ترچھا پڑا تھا، اس کے بال اس کے چہرے پر بکھرے تھے۔ بھائی، اس بار آپ آئیں گے نا تو میں بھی آپ کے ساتھ لندن جاؤں گی، مجھے یہاں نہیں رہنا، یہاں کے لوگ بہت سفاک اور ظالم ہیں، عورتوں کو تو بس بلی کا بکرا سمجھتے ہیں، ان کا بس نہیں چلتا کہ اپنے سارے گناہوں کا بدلہ ہم مظلوم عورتوں کے وجود سے پورا کریں۔ مہروز کے الفاظ اس کے کانوں میں شور مچا رہے تھے۔ لالا، آپ مجھ سے وعدہ کریں کہ کبھی بھی زندگی میں کوئی بھی فیصلہ آپ اس بندوق کی نالی سے نہیں کریں گے، بلکہ اپنی تعلیم، شعور اور عقل سے کریں گے، کیونکہ آپ ان جیسے نہیں ہیں اور مجھے آپ پر بہت مان ہے۔
اس کے ہاتھ سے پسٹل گر چکا تھا اور وہ قدم قدم چلتا وہیں فرش پر ڈھیر ہو گیا، یوں جیسے اپنے ہی مردہ وجود کو اپنی نظروں کے سامنے دیکھ رہا ہو۔ لالا، اگر کسی نے بھی میرے ساتھ زیادتی کرنے کی کوشش کی نا تو میں اپنی جان لے لوں گی، کیونکہ عزت کے بغیر تو زندگی ویسے بھی جہنم سے بدتر ہوتی ہے نا۔ اور آج مہروز حشمت شاہ نے اپنی بات کو پورا کیا تھا، اس نے واقعی اپنی جان لے لی تھی۔ اس کے سرد ہاتھوں کو تھام کر چومنے لگا، جس کی کلائی کی نسوں سے خون رس کر فرش پر جا بجا بکھر چکا تھا، اور یوں ایک خون ریز جنگ کا اختتام ہو چکا تھا، یا شاید شروعات۔ ازبک کی پوری دنیا لٹ چکی تھی، اب اسے مہروز کا دوسرا وعدہ پورا کرنا تھا۔ اسے فیصلہ بندوق سے نہیں کرنا تھا، وہ اسے وہیں چھوڑ کر اسی جوش سے نیچے آیا۔ اسے معلوم تھا کہ اسے کیا کرنا ہے۔ نیچے صفدر خان اور اس کا بیٹا ازبک شاہ کا اگلا قدم اٹھائے جانے کے نظام میں تھے، جو بالکل کسی زخمی شیر کی طرح لگ رہا تھا۔ وہ ان باپ بیٹے کو وہیں چھوڑ کر ساتھ والے کمرے میں گھس گیا۔ وہ جانتا تھا یہ کمرہ کس کا ہے، اس لیے بغیر اجازت کے اندر چلا گیا۔ وہ بیڈ کے کونے کے ساتھ ٹیک لگا کے ہچکیوں سے رو رہی تھی، وہ جیسے 4 سال بعد روبرو دیکھنے کے لیے اس نے کتنے میلوں کے فاصلے طے کیے تھے، جو اب مزید بڑھ گئے تھے۔ اس کے ریشمی بال بکھرے ہوئے تھے اور آنکھیں بالکل ازبک شاہ کی طرح سرخ و زخمی تھی۔ ازبک شاہ کو یوں کمرے میں موجود پا کر ایک دم سے اٹھی آنکھوں میں بے پناہ خوف اترا ہے۔ وہ ازبک شاہ، آپ یہاں؟ تو بتاؤ مجھے کہاں ہونا چاہیے تھا؟ تم زرناب، تم نے کیسے اپنی دوست کو مرنے کے لیے چھوڑ دیا؟ کیا تم نہیں جانتی تھی کہ وہ اس درندے کو خود کو سونپنے سے پہلے اپنی جان لے لیتی؟ اور دیکھو اس نے اپنی جان لے لی، وہ مر چکی ہے اور تم یہاں بیٹھی ہو۔ میں کچھ نہیں جانتی ازبک، قسم لے لو۔ مجھے آج صبح خبر ملی کہ مہروز وانی میں آئی ہے، جب میں بس ایک لفظ نہ نکلے تمہارے منہ سے۔ تم سب کے سب ایک جیسے ہو اور تم جیسے ظالموں سے نپٹنا مجھے خوب آتا ہے۔ یہ کہتے ساتھ ہی ازبک نے زور سے اس کی کلائی پکڑی، دوسرے ہاتھ میں پسٹل پکڑے وہ باہر کی طرف آیا۔ باہر گارڈز پہلے سے کھڑے تھے، کیونکہ صفدر اور زبیر کو اندازہ ہو چکا تھا کہ اب ازبک شاہ کیا کرے گا۔ میری بہن کا ہاتھ چھوڑ دو ازبک شاہ، ورنہ اچھا نہ ہوگا، زبیر جلال سے بولا۔ ورنہ کیا کر لو گے تم؟ ہاں، میں تمہاری نظروں کے سامنے اس کا خون کر دوں گا، تم کیا بگاڑ لو گے میرا؟ مار دو گے مجھے تو مار دو، کیونکہ میں کچھ دیر پہلے ہی مر چکا ہوں۔ یہ کہتے ساتھ ہی ازبک نے زرناب کی کن پٹی پر پسٹل رکھ دی، جو تھر تھر کانپ رہی تھی۔ اس کی آنکھیں حیرت و شوق سے پھٹنے کے قریب تھی۔ وہ ایسا نہیں کر سکتا تھا، وہ تو مجھ سے محبت… زبیر اور صفدر خان بالکل سکتے میں رہ گئے تھے۔ وہ اچھی طرح جانتے تھے کہ ازبک شاہ اس وقت کچھ بھی کر گزرے گا۔ میرے رستے سے ہٹ جاؤ، اگر اپنی بیٹی کو زندہ دیکھنا چاہتے ہو تو۔ کیونکہ اگر یہ مر گئی تو تمہاری بیوی، جس کے بل پر تم خان بنے پھرتے ہو، وہ تمہیں زندہ درگور کر دے گی۔ میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ زرناب کی جان تمہارے لیے کس قدر قیمتی ہے صفدر خان، اس لیے ہٹ جاؤ۔ وہ اتنی زور سے دھڑا کہ صفدر کو گارڈز کو اشارہ کرنا پڑا۔ انہوں نے اپنی بندوقیں واپس نیچے کر لیں اور ازبک شاہ زرناب کا ہاتھ تھامے سویلے سے نکل آئے۔ ابھی اسے دوبارہ واپس آنا تھا اپنی بہن کی لاش اٹھانے کے لیے۔ زرناب بے یقینی نظروں سے ازبک کو دیکھ رہی تھی، کیونکہ اس کا یہ جلال وہ پہلی بار دیکھ رہی تھی۔ اس نے تو آج تک ازبک شاہ کی آنکھوں میں اپنے لیے عشق دیکھا تھا، اب یہ جلال دیکھ کر اس کی روح فنا ہو گئی تھی۔ شاہ حویلی میں 100 کا سامان تھا، جہاں آرا بیگم آج دوسری بار بے موت مری تھی۔ پہلے بیٹی کے وانی کے فیصلے نے انہیں مار دیا تھا، اور اب مری ہوئی بیٹی کو دیکھ کر ان کی جان نکل گئی تھی۔ حشمت شاہ خاموش آنسو بہا رہے تھے۔ مہروز ان کی لاڈلی بیٹی تھی، جو ان کے فیصلے کی صفاقت کی بھینٹ چڑھ گئی تھی۔ آخر انہوں نے بھی اپنی بیٹیوں کو چنا تھا، کیونکہ بیٹیاں تو شاید پیدا ہی قربان ہونے کے لیے ہوتی ہیں۔ ہر کوئی مہروز کے لیے دھاڑے مار کر رو رہا تھا، مگر ازبک شاہ اپنے کمرے میں ونگ چیئر پر بالکل خاموش بیٹھا سگڑ کے دھوئے میں مہروز کی لامتناہی یادوں سے لڑ رہا تھا۔ اب اس کی ساری زندگی یوں ہی گزرنے والی تھی۔ اس کا غم بہت بڑا تھا، مگر اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ اب مزید یہاں نہیں رہ سکتا۔ اس قبیلے کے سسٹم کو بدلنے کے لیے اسے ایک لمبی جنگ لڑنا تھی، تاکہ کوئی اور مہروز اس صفاقت کی بھیڑ نہ چڑھے۔ اور زرناب، وہ بھی تو قصوروار تھی، بہت دعوے کرتی تھی نا مہروز سے دوستی کے اور مجھ سے محبت کے۔ کیا اسے نہیں علم تھا کہ مہروز ازبک شاہ کے لیے کیا اہمیت رکھتی ہے؟ وہ اسے کبھی معاف نہیں کرے گا۔ زرناب ساتھ والے کمرے میں سسک رہی تھی، بار بار اپنی آنکھیں رگڑ رہی تھی۔ اس کی جان سے عزیز دوست نے اپنی ہی جان لے لی تھی، اور اس کا جان سے پیارا محبوب اس سب کا قصوروار اسے ٹھہرا رہا تھا۔ اس کا دکھ شاید ازبک شاہ کے غم جتنا بڑا تھا، کاش وہ سمجھ پائے۔ بیٹا تم کہاں جا رہے ہو؟ جہاں نے تشویش سے پوچھا۔ ماں صاحب، اب میرا یہاں کوئی کام نہیں ہے، میں یہاں رہوں گا تو مر جاؤں گا، اور کاش میں مر ہی جاؤں، مگر موت ہر کسی پر مہربان تھوڑی نہ ہوتی ہے۔ وہ اپنا سامان پیک کر رہا تھا۔ بیٹا وہ زرناب، اس کا کیا قصور ہے بیٹا؟ اسے کیوں قیدی بنا کر رکھا ہے؟ جہاں آرا نے ڈرتے ہوئے اپنے بیٹے سے پوچھا۔ آج مہروز کو قبر میں اترے 3 دن تھا، اور زرناب بھی جیسے بند کمرے میں جتنی قبر میں قید ہو کر رہ گئی تھی۔ حویلی کے مکینوں میں اتنی جرأت نہ تھی کہ ازبک شاہ سے کچھ بھی سوال کر سکتا۔ ویسے بھی حشمت شاہ اور گلفام شاہ ازبک کے اس فیصلے پر مطمئن تھے، کیونکہ مہروز کا بدلہ اب وہ زرناب سے لینا چاہتے تھے، اسے تڑپانا چاہتے تھے کہ نہ وہ جیے نہ وہ مرے۔ اس طرح سے ہی صفدر خان کی جھوٹی انا کو توڑا جا سکتا تھا، اور جس دولت پر وہ راج کر رہا تھا وہ آپ پلٹ کر حویلی آ چکی تھی زرناب کی صورت میں۔ مگر ازبک کے دماغ میں کیا چل رہا تھا یہ کوئی نہ جانتا تھا۔ میرے بچے، میں جانتی ہوں کہ مہروز تمہارے لیے کیا تھی، مگر اس کی موت کا بدلہ
तुम यूँ नहीं ले सकते, तुम्हारी सोच भी अपने बाप और भाइयों जैसी क्यों निकली, तुम्हें तो मैंने बाशऊर बना इंसान बनाया था। और वैसे भी जरनाब तो तुम्हारी बचपन की मोहब्बत है, इसे यूँ अजियत मत दो अम्मा साईं। क्या मुझे इतना गिरा हुआ समझती हैं कि मैं एक औरत की मौत का बदला दूसरी औरत को जिंदा दरगोर करके लूँगा। असबा को जैसे अफसोस हुआ था जरनाब महरोज़ की मौत में अगर कसूरवार है भी, तब भी मैं इसे कोई सज़ा देने के लिए यहाँ नहीं लाया हूँ, तो फिर वो क्यों 3 दिन से कमरे में बंद है, जहाँ आरा को जैसे हैरत का झटका लगा। इसलिए अम्मा सईं, ताकि वो भी कल को महरोज़ की तरह इन खानों और शाहों के गुनाहों की भीड़ न चढ़े। आप जानती हैं महरोज़, नूर हरम और जरनाब, इन तीनों में मेरी जान बसती है, और जो बच गई हैं मैं इनको यहाँ नहीं छोड़ सकता। मैं इन कबीले की सदियों पुरानी रवायत से अकेले नहीं लड़ सकता, मगर इतना तो ही कर सकता हूँ ना कि अपने जान से प्यारों को यहाँ से बहुत दूर ले जाऊँ। आज मैं जरनाब के साथ निकाह करने वाला हूँ। मैंने जरनाब की माँ से इजाज़त तलब कर ली है, और वो भी यही चाहती हैं कि इनकी बेटी महफूज रहे। इनको जो आपकी इनको जो आपकी तरफ से जिससे ख़दशात थे, मैं इनको वजाहत दे चुका हूँ, और किसी को भी मुझे कोई वजाहत देने की ज़रूरत नहीं है। कि आपको आपके बेटे का फ़ैसला मंजूर है अम्मा साईं? क्या आपको अजबक शाह पर भरोसा है? वो बहुत मान से जहांरा से मुखातिब हुआ तो जहांरा ने अपने बेटे को सीने से लगाया, जिसकी रगों में शाहों का खून तो था, मगर वो इन जैसा ना था। जरनाब ने कामते हाथों से निकाह नामे पर दस्तक किए थे। आंसू टूट कर कागज़ पर गिर रहा था, जो ना जाने खौफ का था या उम्मीद का। वो वाकई नहीं जानती थी इसकी ज़िंदगी जैसे वो अजबक शाह के साथ जुड़ने के ख्वाब बचपन से सजाया करती थी, वो इतनी आसानी से इसे मिल जाएगी। और अब मिला भी था तो दिल न जाने अनजाने वहमों का शिकार था। अजबक की इसके लिए मोहब्बत और पसंदगी क्या अब नफरत और बदगुमानी में गुजर जाएगी? क्या वो सारी ज़िंदगी इस गुनाह की भीड़ चढ़ जाएगी जो इसने किया ही नहीं? जब निकाह ख्वाह कमरे से चले गए तो वो ज़ोर कतार रोने लगी। जरनाब आंटी, आप मत रोएं, मेरे चाचू बहुत अच्छे, मैंने जानती हूँ वो ज़ाहिरी तौर पर आप पर गुस्सा है, मगर वो अंदर से बहुत खुश है। नूर हरम ने जरनाब के कान में सरगोशी की थी। जरनाब ने छोटी सी परी को अपने सीने में बींच लिया था। वो दोनों ही फुट फुट कर रोने लगी थी। प्लीज़ बहारे, मुझे बहुत डर लग रहा है, तुम मेरे पास रहो, कहीं मत जाना। आज यूँ लग रहा था जैसे जरनाब कोई छोटी बच्ची हो। नूर हरम इससे तसल्लियाँ दे रही थी। बेशक वो इस खानदान की बहुत बहादुर बच्ची थी। कमरे का दरवाज़ा खोला और वो दुश्मन जान अंदर दाखिल हुआ। जरनाब ने बहारे को और भी ज़ोर से पकड़ लिया। वो थर थर काँप रही थी। नूर हरम, आप यहाँ क्या कर रही हैं? अपने कमरे में जाएं, मामा आपको बुला रही हैं। अजबक ने रौबदा लहजे में कहा। चाचू, जनाब आंटी को कुछ मत कहिएगा, वो पहले ही बहुत डरी हुई हैं। इन्हें अपनी एक्टिंग से मज़ीद ना डराइएगा, क्योंकि आप बहुत बुरे एक्टर हैं। बाहर से घूरे डालते हुए कमरे से बाहर चलेगी, और इसके लबों पर ज़ख्मी से मुस्कुराहट दौड़ गई। काश वो अपने ख़ानदान की इन नाजुक कलियों की हिफाजत कर सकता। काश जरनाब इसकी ज़िंदगी में यूँ शामिल ना हुई होती। डर और खौफ से किसी दुश्मनी को निभाने के ज़द में वो एक ठंडी आह लबों से खारिज किए वोशों में चला गया। अभी से महरोज़ का गम इन पानी की बूंदों में मज़ीद बहाना था। तब भी वो अपने दिल को इस नए रिश्ते के लिए तरोताज़ा कर सकता था, जिससे पाने के लिए इसने बचपन से अपनी आंखों में ख्वाब सजाए थे। जरनाब अजबक की बचपन की मोहब्बत थी। अजबक से 5 साल छोटी और महरोज़ की हम उम्र थी। सफदर शाह की दूसरी बीवी फरहत बेगम की बेटी। फरहत बेगम के पहले शोहर के कत्ल के बाद सफदर शाह ने इससे शादी कर ली थी, क्योंकि फरहत के पहले शोहर मानिक शाह अपनी बीवी और बेटी के लिए हज़ारों एकड़ ज़मीन छोड़ गए थे। सफदर खान ने जायदाद के लालच में एक बेवा औरत और इसकी बेटी से निकाह कर लिया। फरहत बेगम को भी एक छत और मर्द का सहारा चाहिए था, इसलिए उन्होंने सफदर खान से शादी कर लिया। यूँ इस कबीले में 2 ताकतवर आमने सामने आ गए। हशमत शाह की सफदर खान से शुरू से ही परखाश थी, क्योंकि फरहत बेगम हशमत शाह की भाभी थी, और अपने भाई की मौत के बाद इनकी भाई की सारी जायदाद फरहत और जरनाब के हिस्से में चली गई थी। क्योंकि मानिक शाह अपनी जायदाद अपनी ज़िंदगी में ही फरहत और जरनाब के नाम कर गए थे, इसलिए जब वही जायदाद सफदर खान की जागीर बनी तो हशमत खान का खून खोलने लगा, और यूं ये पुरखाश वक़्त के साथ साथ दुश्मनी में ढल गई। जरनाब और फरहत अक्सर ही अजबक शाह की हवेली आती थी, और सफदर को ये बात पसंद न थी, मगर वो भाभी के एहतराम में खामोश रहते थे। बस एक सर जंग सी थी दोनों ख़ानदानों में, और अजबक शाह ये बात जानता था। फिर भी इसे भूली सूरत वाली जरनाब से मोहब्बत हो गई थी, जो वक़्त के साथ साथ परवान चढ़ती गई। अजबक शाह को इन कबीले के झमेलों से हट कर पढ़ने लग पढ़ने लिखने का बहुत शौक था। वो चाहता था कि जरनाब और महरोज़ भी पढ़े, मगर जरनाब को मैट्रिक के बाद ही घर बैठना पड़ा। मगर महरोज़ के लिए अजबक अपने बाबा के सामने खड़ा हो गया, और यूं वो कॉलेज जाने लगी, और अजबक लंदन चला गया। मगर जरनाब से वादा करके गया कि वो आते साथ इसका हाथ मांगेगा, इसके लिए जंग भी लड़ना पड़े तो लड़ेगा। और जब वो 4 साल बाद परदेश काट कर वापस आए, अपनी आंखों में ढेरों अरमान सजाए, तो इसके आते साथ ही इसकी ज़िंदगी में इतना बड़ा भूचाल आ गया कि अपनी जान से अजीज़ जरनाब के सौतेले भाई ज़ुबैर की वानी में आ गई। और जब महरोज़ ने खुदकुशी कर ली, तब अजबक को इल्म हुआ कि वो अपनी बहन को खो चुका था, मगर अपनी बचपन की मोहब्बत को कैसे खो सकता था, जो उसे यकीन था कि कभी ना कभी वो भी किसी दुश्मनी की जद में आ जाएगी।
اس لیے اس نے فیصلہ بندوق سے نہیں عقل سے کیا تھا، اور آج وہ اس کے نکاح میں آ چکی تھی، اس کے کمرے کی زینت بن چکی تھی۔ ازبک کا دل زخمی تھا، کہیں نہ کہیں وہ زرناب سے بھی ناراض تھا۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ مہروز زرناب کے گھر اس کے بھائی کے دلہن بن کر جائے؟ زرناب اس بات سے واقف نہ ہو، اگر وہ خود بے بس تھی تو ازبک کو ایک کال تو کر سکتی تھی نا۔ وہ واش روم سے باہر نکلا، گیلے بالوں کو ٹاول سے رگڑتا آئینے کے سامنے کھڑا تھا، آنکھیں ابھی بھی سرخ انگارے کی طرح دہک رہی تھی۔ وہ ایک دم سے اس کے سامنے آئی، بغیر کسی بناؤ سنگار کے سادے سے لباس میں اس کی دلہن قیامت ڈھا رہی تھی، مگر ازبک نے اپنی نظریں بدل لیں۔ زرناب کے دل کو دھکا سا لگا، وہ سب کچھ سہ سکتی تھی، مگر ازبک کی بدگمانی اس کی جان ہوا کرنے کے لیے کافی تھی۔ ازبک، میں بے گناہ ہوں، بالکل اسی طرح جیسے مہروز بے قصور تھی۔ مت لو اس کا نام پلیز، ورنہ اس کے حصے کا درد جو میرے سینے میں پڑ رہا ہے وہ تمہارے جسم میں منتقل کر دوں گا۔ تمہیں کیا لگتا ہے ازبک کہ مجھے درد نہیں؟ میں تکلیف میں نہیں ہوں۔ وہ میری دوست نہیں، میری بہن تھی، میری ہمراز، میری بچپن کی ساتھی۔ تم تو پورے 4 سال اس سے دور رہے، مگر میں ایک پل کے لیے بھی اپنی سہیلی سے جدا نہیں ہوئی۔ ازبک، ہمارا یارانہ مثالی تھا، تم نے کیسے سوچ لی کہ میں نے اس کی جان لینے میں اپنا حصہ ڈالا ہے؟ میں تو بے خبری میں ماری گئی ازبک، کاش اس کی جگہ میں مر جاتی۔ وہ ازبک کے قدموں میں بیٹھتی گئی، آنسو اس کی آنکھوں سے بہہ کر کلیم میں جذب ہونے لگے۔ ازبک کے دل کو کچھ ہوا، جلدی سے اس کے ساتھ نیچے گھٹنوں کے بل بیٹھتا گیا، اس کے دونوں کندھوں سے پکڑ کر اسے اپنے سامنے کھڑا کیا۔ جس کے آنسوں میں سچائی تھی، دیانتداری تھی، وہ سچ بول رہی تھی، وہ واقعی ازبک کی طرح بے خبری میں ماری گئی تھی۔ ازبک نے ایک جھٹکے سے اسے اپنے سینے سے لگا لیا، جو آگ اندر بھڑک رہی تھی، اس پر محبت کی ٹھنڈی آبشار پڑنے لگی۔ زخموں کو مسیحائی کی کچھ دعا ملی تو دل کو راحت سی ہوئی۔ تم جانتی ہو کہ تمہیں یہاں کیوں لایا ہوں؟ سب لوگ سمجھتے ہیں کہ ازبک شاہ اپنی بہن کے بدلے زبیر کی بہن کو لے کر آیا ہے، اسے 3 دن قید میں رکھا ہے اور اب نہ جانے اس کے ساتھ کیسا درندوں جیسا سلوک کرے گا۔ تم بھی تو یہی سمجھتی ہو، مگر ادھر دیکھو میری آنکھوں میں زرناب۔ وہ اسے خود سے الگ کرتا اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالے میں تھامتا وہ بولا، کیا تم ازبک کی آنکھوں میں حیوانیت نظر آ رہی ہے؟ اگر تم قصوروار ہوتی بھی تب بھی میں تمہارے ساتھ کچھ بھی غلط کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ اگر مہروز میں میری جان بستی تھی تو تم بھی میرا سب کچھ ہو زرناب، میری زندگی کی خوشیاں، میرا سکون، میرا قرار، سب کچھ تم میں قید ہوں میں۔ تمہیں ان درندوں کے پاس میں کیسے چھوڑ سکتا ہوں؟ تمہیں وہاں سے نکالنے کے لیے اس سے بہتر طریقہ کوئی نہ تھا۔ یہ نہ سمجھنا میں نے اپنی بہن کو وجہ بنا کر تمہیں وہاں سے نکالا ہے، بلکہ تمہارا وہاں سے نکل کر میری ریاست میں آنا بہت ضروری تھا میری جان۔ وہ اس کے کپ کپاتے لبوں پر اپنے انگوٹھے کی پور مسلتا ہوا بولا۔ اسے اس وقت اس خوفزدہ سی چڑیا پر بہت پیار آ رہا تھا، دل چاہ رہا تھا اسے خود میں سمو لے اور کہیں جانے نہ دے۔ میں بہت ڈر گیا ہوں زرناب، اپنی بہن کو یوں دیکھ کر بہت ڈر گیا ہوں۔ اگر کسی اور کو کھو دوں گا تو میرا باقی آدھا جسم بھی مفلوج ہو جائے گا۔ کیا تم مجھے مکمل کرو گی زرناب؟ میں تمہیں اور نور حرم کو یہاں سے بہت دور لے جاؤں گا، مجھے نہیں رہنا ان سفاک لوگوں میں خود کو ان کا حصہ نہیں سمجھتا، اب بھی بہت اکیلا، بہت کمزور ہوں میں، آ کر یہاں رہوں گا تو ٹوٹ کر بکھر جاؤں گا۔ مجھے سمیٹ لینا زرناب، کیونکہ تم میری طاقت ہو، تمہیں میری طاقت بننا ہے اور ہمیں مل کر ان کے رواجوں سے لڑنا ہے۔ ہم کل ہی یہاں سے چلے جائیں گے، اپنی زندگی نئے سرے سے شروع کریں گے۔ کیا تم میں اتنی ہمت ہے کہ تم میرے لیے سب کچھ چھوڑ سکو؟ اور زرناب نے اپنا ہاتھ مضبوطی سے اس کی کلائی پر رکھ لیے۔ اس کے سارے وہم دور ہو چکے تھے، اس کے دل پر ایک دم سے اطمینان کی بارش برسنے لگی۔ وہ اپنا سر اس کے سینے میں چھپاتی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ ان کی نئی زندگی کی شروعات سے پہلے اس غم کو آنسوں میں بہانا تھا جو ان دونوں کے سینوں کے اندر تھے۔ اور یہاں پہ یہ ناول ختم ہوا۔ ایک چھوٹی سی وانی بیس سٹوری تھی جو یہاں پر ختم ہو گئی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی، کیونکہ تھوڑا سا آگے ناول بڑھنا چاہیے تھا، کیونکہ وہ جب یہاں سے لے کر جاتا وہ یہاں سے لے کر جاتا زرناب کو، اور اس کے دادا وغیرہ جو ہے وہ اس کے باپ اس کو تھوڑے سے کہتے، لیکن رائٹر نے یہیں پر ہی اس کو ختم کرنا چاہا۔ لیکن پھر بھی کہانی چھوٹی تھی لیکن اچھی تھی، امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ اگلے ناول کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوتی ہوں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔